Remember we met, I could tell by your smile. सादिया आबिद के YouTube चैनल पर खुश आमदीद। आज की इस वीडियो में हम सादिया आबिद के खुसूसी तौर पर ईद उल अज़हा के हवाले से लिखे गए नावल कुर्बानी की राह में की पहली किस्त आप सब की बसारतों और समातों की नज़र करने जा रहे हैं, इस उम्मीद के साथ कि आपको हमारी ये काविश पसंद आएगी। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। आपको ज़्यादा इंतज़ार करवाए बिना नावल की पहली किस्त शुरू करते हैं। ईद उल अज़हा स्पेशल नावल कुर्बानी की राह में अज़ कलम सादिया आबिद। पहली किस्त। अब्बी मैंने नहीं जाना है। वो रोते हुए मुस्तकिल इनकारी थी। अब्बी की जान, बस कुछ दिनों की ही तो बात है, चली जाओ, मैं फ़ोन करता रहूँगा, प्यार से पुचकारने वाले अंदाज में कहा गया था। मैं नहीं जाऊँगी, मैं वहाँ किसी को भी नहीं जानती। वो मानने को कतन तैयार ना थी। प्लीज़ मरियम, मैं पहले ही बहुत परेशान हूँ, तुम मेरी परेशानी को मत बढ़ाओ। इसके इनकार और मुस्तकिल रोने पर वो खौफ का शिकार हो गए थे। मुनीब शाम तक आ जाएगा, तुमने इसके साथ आज ही हैदराबाद जाना है। अंदाज कदरे दो टोक था। मुझे आपके बगैर अच्छा नहीं लगता। बेबसी सी बेबसी थी। वहाँ तुम्हें कोई परेशानी नहीं होगी। ज़ोहेब की फैमिली बहुत अच्छी है। इसकी भाभी और सिस्टर तुम्हारा बहुत ख्याल रखेंगी। वहाँ जाकर तुम्हें अच्छा लगेगा। वो इसका हाथ हाथों में लिए नरमी से बता रहे थे। आप मेरे साथ चल रहे होते तो मैं कहीं भी चली जाती। आप खुद तो जान ही रहे, अजनबी अनजान लोगों में मुझे भेज रहे हैं। वो सूं सूं करती बोली तो वो मुस्कुरा दिए। इस वक्त दूसरा कोई रास्ता नहीं है, मैं बहुत मजबूर हूँ, इसलिए ज़ोहेब पर भरोसा करके तुम्हें उसके घर भेज रहा हूँ। किस दिल से भेज रहा हूँ ये बस मैं ही जानता हूँ। अंदाज में कदरे लाचारगी थी। तो मत भेजें ना, वो तुरंत बोली। तुम्हें एक पल को भी कहीं अकेले जाने नहीं दिया। अब अनजान लोगों में गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए भेज रहा हूँ तो इस सब से ही मेरी मजबूरी का अंदाज़ा लगा लो। वो इसके बहस करने पर नागवारी महसूस करने लगे थे। वैसे तो मुझे कॉलेज की एक दिन की भी छुट्टी नहीं करने देते और अब खुद ही मेरी छुट्टियों की दरख्वास्त दे आए हैं। अब नहीं सोच रहे कि इस तरह छुट्टियों से मेरा नुकसान होगा, पढ़ाई का हर्ज होगा। वो अब के मुंह बनाकर बोली। वो इसका चेहरा हाथों में थाम गए। मेरी गुड़िया इतनी ज़हीन है कि हर्ज हो ही नहीं सकता, तुम कवर कर लोगी। और गुड़िया, मैं बहुत जल्द तुम्हें लेने आऊँगा, परेशान ना हो, बहुत नरमी से कहते हुए इसके आंसू साफ कर गए थे। मैं आपकी मजबूरी नहीं जानती, लेकिन आपके बेहद इसरार पर चली जाती हूँ। लेकिन मुझसे वादा करें कि मुझे जल्दी लेने आएंगे। वो इनके चौड़े सीने पर सर टिकाते हुए बोली थी। इंशाअल्लाह। इसके सर पर लब रखे थे। अब उठो और खाला बी से अपना ज़रूरी सामान पैक करवा लो। किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो बता देना, मैं बाज़ार से ला दूँगा। वो बोले थे और वो बहुत खामोशी से जाने की तैयारी करने लगी थी। सारी पैकिंग बूढ़ी मुलाजमा साजिदा ने की थी। उन्होंने जब उसे 50,000 की कसीर रकम दी थी तो वो चौंक उठी थी कि वो इन मामलात में काफ़ी सख्त थे और कहाँ 1,000-2,000 भी मुकम्मल इन्फॉर्मेशन के बाद कि क्या करना है देते थे, कहाँ एकदम इतनी बड़ी रकम। वो हैरान और परेशान रह गई थी। अब्बी, इतने सारे पैसों का मैं क्या करूँगी? वो बेयकीन थी। एहतियातन दे रहा हूँ, तुम्हें किसी चीज़ की ज़रूरत होगी तो वहाँ किससे लोगी? पैसे होंगे तुम्हारे पास तो तुम्हें परेशानी नहीं होगी। और ये सेल फ़ोन अपने पास रखना, इसमें मैंने अपने तमाम नंबर सेव कर दिए हैं। उन्होंने उसे नया चमचमाता हुआ महंगा तरीन मोबाइल फ़ोन दिया था जिसे वो मुसर्रत से थाम गई थी
کالج میں اس کی تمام کلاس فیلوز اور دوستوں کے پاس اپنا سیل فون تھا، مگر انہوں نے اس کے بہت ضد اور ریکویسٹ کرنے پر بھی اسے موبائل فون نہیں دلایا تھا۔ تم اپنی کسی دوست سے کوئی رابطہ نہیں کرو گی اور نہ ہی کسی کو یہ بتاؤ گی کہ تم کہاں جا رہی ہو، کہاں ہو۔ وہ جو خوشی کے احساس میں ڈوبی موبائل دیکھ رہی تھی، بری طرح چونکی۔ ابھی آپ کی باتیں، اتنی احتیاطیں مجھے کبھی سمجھ نہیں آئیں۔ آپ مجھ سے آخر کیا چھپا رہے ہیں؟ وہ الجھن آمیز نگاہوں سے انہیں دیکھنے لگی تھی۔ مریم، کچھ باتیں ایسی ہیں کہ مجھے احتیاط کرنی پڑتی ہے اور وجوہات تمہیں بتا نہیں سکتا۔ بس تم اپنے ابی پر بھروسہ رکھو۔ وہ اس کا ہاتھ تھام گئے تھے۔ وہ رونے لگی تھی۔ ابی کی جان، جب سب کچھ میں خود سنبھال سکتا ہوں تو تمہیں بتا کر پریشان کیوں کروں؟ وہ اس کے آنسو صاف کرتے ہوئے بولے تھے۔ تم وہاں یہ سوچ کر نہ جاؤ کہ میں تمہیں مجبوری میں بھیج رہا ہوں۔ تم جبراً جا رہی ہو، بس یہی سمجھو کہ وہاں آؤٹنگ کے لیے جا رہی ہو۔ وہ مسکرائے تھے اور وہ لب کچلنے لگی تھی۔ اپنے گھر کی بات اور ہوتی ہے، اس لیے وہاں محتاط ہو کر رہنا۔ ان لوگوں کا مزاج جانے کیسا ہو، وہاں تمہیں اپنا خیال خود رکھنا ہوگا اور لڑکیوں کو اپنی عزت کی حفاظت کرنی آنی چاہیے۔ میری بات سمجھ رہی ہو نا؟ وہ اس بات میں سر ہلا گئی تھی۔ ویسے بھی کم عمر تھی، نادان نہ تھی، اور اسے ان کے کہنے پر ساجدہ پہلے ہی سمجھا چکی تھی، اس لیے اس نے نگاہ جھکا کر گردن کو اس بات میں جنبش دی تھی۔ وہاں تم وقت پر کھانا کھا لینا۔ میں جانتا ہوں کہ تم کھانے کے معاملے میں بہت زیادہ چوزی ہو، لیکن اسے لے کر وہ بہت مضطرب اور فکر مند تھے۔ ابھی میں مینج کر لوں گی، آپ پریشان نہ ہوں، میں اپنا خیال خود رکھوں گی، وہاں کسی کو پریشان بھی نہیں کروں گی۔ وہ ان کی پریشانی کو محسوس کرتی تدبر سے بولی تھی اور وہ مسکرا دیے تھے۔ ہاں جانتا ہوں، ابھی کا بچہ ابھی کی مجبوریوں کو سمجھتا ہے۔ وہ اس کی پیشانی چوم گئے تھے۔ جا کر آرام کر لو، سفر کافی لمبا کرنا ہے، تھک جاؤ گی۔ وہ بھیگی پلکوں سے مسکراتی ان کے برابر سے اٹھ گئی تھی۔ جس وقت منیب اسے لینے آیا، دھوپ ڈھل رہی تھی، شام کا آغاز ہوا ہی چاہتا تھا۔ وہ تیار ہو کر ڈرائنگ روم میں پہنچی تو اسے ابی کے ساتھ ایک اجنبی خوبرو نوجوان بیٹھا ہوا نظر آیا۔ اس نے بآواز بلند سلام کیا۔ وہ دونوں ہی باتیں کرتے چونکے۔ منیب کی نگاہ اٹھی تو اٹھی ہی رہ گئی۔ لمبا قد، چھریرا بدن، گوری رنگت، وہ حسن کا شاہکار تھی۔ وہ جو تعریف لائق تھی۔ منیب کی نگاہ جو ٹھٹکی تھی، ناگواری سے پلٹ گئی تھی۔ وہ نیلی جینز اور ڈھیلی ڈھالی پنک رنگ کی شرٹ پہنے ہوئے تھی۔ منیب کی نگاہ میں ستائش کی جگہ ناگواری نے لے لی تھی۔ منیب، یہ ہے میری بہن مریم شاہ، اور مریم، یہ منیب ہے میرے دوست زہیب کا بھتیجا۔ وہ چلتی ہوئی ابی کے برابر آن بیٹھی تو انہوں نے تعارف کروایا۔ وہ مروت میں مسکرائی، جبکہ وہ مروتاً بھی مسکرایا نہیں، تو وہ الجھن آمیز نگاہوں سے اس کے تنے ہوئے نقوش والے حسین چہرے کو دیکھنے لگی تھی۔ وہ جانے کے ارادے سے کھڑا ہو گیا۔ کاموں میں ایسا الجھا تھا کہ آتے ہوئے دیر ہو گئی، اس لیے اب اجازت دیں کہ راستہ کافی لمبا ہے، گھر پہنچتے کافی وقت لگے گا۔ ابی کے کچھ دیر روکنے کے اصرار پر اس نے عذر بتایا اور وہ خاموش ہو گئے۔ وہ مریم کا سامان اسی گاڑی میں رکھوا چکے تھے۔ وہ ابی کے کہنے پر ہینڈ بیگ لینے چلی گئی تھی۔ منیب کو لگا تھا کہ شاید وہ کوئی چادر لے کر آئے گی، لیکن اسے یوں ہی بنا دوپٹے کے واپس آتی دیکھ کر اس کے ماتھے پر شکنیں پڑ گئی تھیں۔ وہ جو اپنے چاچا کے بےحد اصرار پر کسی لڑکی کو ساتھ لے جانے پر راضی ہوا تھا، اسے کوفت نے آ گھیرا تھا۔ اس کی کوفت طول پکڑنے لگی جب وہ علی شاہ کے سینے سے لگی بلکنے لگی تھی۔ ابی، میں آپ کو بہت زیادہ مس کروں گی۔ وہ رو رہی تھی اور ان کی بھی آنکھیں نم ہو گئی تھیں۔ مس یو ٹو مائی چائلڈ، نرمی سے کہہ کر اس کے آنسو پہنچے۔ اس کے کاندھے پر بازو پھیلائے اسے خیال رکھنے کی ہدایت دیتے باہر گیراج تک لے آئے۔ منیب کے ایک اشارے پر
ड्राइवर ने गाड़ी का दरवाज़ा खोल दिया था। फ़ी अमान अल्लाह पेशानी चूमी थी। वो आंसू रगड़ती गाड़ी की तरफ बढ़ी थी कि इनका सेल फ़ोन बजने लगा था। ज़ोहैब का फ़ोन है बताते हुए इन्होंने कॉल रिसीव कर ली थी। ज़ोहैब, मेरी मरियम का ख्याल रखना, तुम तो मेरे हमराज हो, मेरी मजबूरियों को समझते हो। वो दुख से मुस्तरिब से लहजे में बोले थे। बेफिक्र रहो, मरियम को मेरे घर में किसी किस्म की तकलीफ़ नहीं होगी। मेरे पैर में फ्रैक्चर ना होता तो मैं ख़ुद मरियम को लेने आता। तुम्हारी बहन मेरी बहन है, इसलिए तुम मरियम की तरफ से बेफिक्र हो जाओ। मरियम अब मेरी ज़िम्मेदारी है। ज़ोहैब शाह ने भरपूर अंदाज में तसल्ली दी थी। वो कुछ मुतमईन होकर राब्ता मुनक़ता कर गए थे। मुनीब जो बात ख़त्म होने का इंतज़ार कर रहा था, इनसे मुसाफ़हा करता गाड़ी की फ्रंट सीट पर आन बैठा। गाड़ी सियाह गेट से निकलती चली गई। वो पीछे दुआएं करते रह गए। मरियम पूरे रास्ते बोर होती रही थी क्योंकि मुनीब आगे ड्राइवर के साथ बैठा था जिसने इसे मुखातिब करने की भी कोशिश ना की थी, और गाड़ी में सियाह शीशे लगे थे इसलिए वो बाहर के मनाजिर से भी लुत्फ़ अंदोज़ नहीं हो सकती थी। इसने अपनी 18 साला ज़िंदगी का पहला सफ़र अली शाह के बग़ैर बेहद खामोशी से किया था। इसके पास जो पानी था वो अब ख़त्म हो चुका था और इसे प्यास लग रही थी, लेकिन इस शख्स को मुखातिब करने की हिम्मत ना हुई जो इसे यकसर इग्नोर किए हुए था। इसकी आंखें भीगने लगी थीं। गाड़ी बड़क रफ्तारी से रवा थी। 3 घंटे गुजर चुके थे। मज़ीद कितना वक्त लगना था इसे अंदाज़ा नहीं था। एक्सक्यूज़ मी। मुनीब सीट की पुश्त से टैक लगाए आरामदेह अंदाज में बैठा था। वो ये सफ़र हर 15 दिन में एक बार ज़रूर करता था, इसलिए आदी था। नुस्वानी आवाज़ पर चौंक उठा था। आंखें खोल कर बैक मिरर में देखा। मरियम का गुलाबी चेहरा दिखाई देने लगा। वो लब कुचल रही थी, कुछ कहने ना कहने की उलझन में थी। एनी प्रॉब्लम? इसने एक सर्द सांस खारिज करके थोड़ा सा टर्न होकर गर्दन मोड़कर इसे देखा जिसे यकसर भुलाए हुए था। इसकी भीगी पलकें मुनीब की जानिब उठी थीं और इसे शर्मिंदगी सी महसूस हुई थी कि इसे कम अज़ कम इससे कोई बात तो करनी चाहिए थी। मैं बहुत थक गई हूँ, फ्रेश होना चाहती हूँ, वो झिझक कर बोली थी। इसने सीधे होते हुए ड्राइवर को कुछ हिदायत दी थी। ड्राइवर ने कुछ देर बाद गाड़ी एक होटल के सामने रोक दी थी। वो इंतज़ार करने का कहता गाड़ी से उतरा। होटल में जाके रूम रिज़र्व करवाया। वापस लौट कर इसने बैक डोर खोल दिया। वो बड़ी खामोशी से गाड़ी से उतरी थी। इसने एक नज़र मरियम को देखा। इसका सरापा क़यामत ख़ेज़ था। वो कुछ सोच कर मुड़ा। गाड़ी की बैक सीट पर रखे अपने बैग की जिप खोली और इसमें से स्याह शॉल निकालकर बैग यूं ही खुला छोड़कर इसकी तरफ मुड़ा और शॉल इसकी तरफ बढ़ाई। वो नाफहम अंदाज में इसे देखने लगी थी। आप क्या और कैसे पहनती हैं ये मेरा हेडेक नहीं है, लेकिन इस वक्त आप मेरे साथ हैं, मेरी जिम्मेदारी है, इसलिए ये शाल ओढ़ लें क्योंकि मैं नहीं चाहूँगा कि आप पर गलत नज़रें उठें। इसे चंद सानिये से देखा और शॉल लेकर दाएं शाने पर डालकर आगे से खींचते हुए बाएं शाने तक फैला ली। वो मुतमईन सा आगे बढ़ गया तो वो इसके पीछे चलने लगी। आप फ्रेश होकर आ जाएं, मैं यहीं आपका इंतज़ार कर रहा हूँ। इसने रूम का दरवाज़ा खोलते हुए कहा। वो अंदर चली गई तो वो रूम के बाहर ही ठहर कर इसकी वापसी का इंतज़ार करने लगा। वो तकरीबन 15 मिनट बाद लौटी थी। तब वो ज़ोहैब से बात कर रहा था। चलें? इसने सेल फ़ोन जेब में मुंतकिल करते हुए मरियम को देखा था। अभी मज़ीद कितना सफ़र बाकी है? वो झिझक कर पूछ रही थी। किसी गैर मर्द के साथ सफ़र का पहला तजुर्बा था। अंदर से वो बहुत डरी हुई थी लेकिन ख़ुद को नॉर्मल ही ज़ाहिर कर रही थी। मगर वो इतना ज़ैरिक निगाह तो था कि इसकी कैफियत भाप गया था। तकरीबन 2 घंटों का सफ़र बाकी है। आप थक गई हैं तो हम यहाँ कुछ देर स्टे कर सकते हैं।
میں آلریڈی روم ریزرو بھی کروا چکا ہوں، اس لیے کوئی پرابلم نہیں ہوگی۔ 10 بج گئے تھے اور اس نے نہ چاہتے ہوئے بھی اسے مروتاً صرف زہیب شاہ کے کہنے پر آفر دی تھی اور اس کے انکار پر ریلیکس ہو گیا تھا۔ نہیں، اٹس اوکے، اسٹے نہیں کرنا ہے، میں تو بس اس لیے پوچھ رہی تھی کیونکہ مجھے بھوک لگ رہی ہے اور 2 گھنٹوں تک تو شاید میری جان ہی نکل جائے، پیاس سے حلق تو خشک ہو ہی گیا ہے۔ وہ روانی میں بولتی چلی گئی جس پر اسے شرمندگی سی محسوس ہوئی۔ وہ دوران سفر کھانے پینے سے گریز کرتا تھا، اس لیے اس کا دھیان نہیں گیا تھا، اس لیے اس نے تو مریم سے پانی تک کا پوچھا نہیں تھا۔ آئی ایم سوری، مجھے خیال نہیں رہا، وہ معذرت خوانہ لہجے میں بولا تھا۔ وہ چپ رہی تھی۔ اس نے مریم کی مرضی کا کھانا آرڈر کر دیا تھا، خود اپنے لیے صرف بلیک کافی منگوائی تھی۔ آپ کھائیے، میں ساتھ نہیں دے پاؤں گا، کچھ کھا کر سفر کرنے سے میری طبیعت خراب ہو جاتی ہے۔ وہ مروتاً اسے کھانے کا بول گئی تھی جس پر اس نے معذرت کر لی تھی اور وہ خاموشی سے کھانا کھانے لگی تھی۔ کافی کے گھونٹ بھرتے ہوئے نگاہ اس کی چہرے پر پڑی، گلابی رنگت کا کتابی چہرہ، کھڑی چھوٹی سی ناک، شنگرفی لب، سیاہ خمدار گھنیری پلکیں جو اس وقت جھکی ہوئی تھیں۔ اس کی ساری توجہ کھانے کی طرف تھی۔ وہ بہت مگن انداز میں بیٹھی کھانا کھا رہی تھی، سیاہ لٹیں بے فکری سے ماتھے پر جھول رہی تھیں۔ نوالا منہ تک لے جاتے ہوئے وہ یکدم چونکی اور اس نے نظر اٹھا کر اس کی جانب دیکھا تو وہ شرمندہ ہوتا اس کے گلابی مخروطی انگلیوں والے ہاتھ سے نگاہ ہٹا گیا۔ ناول قربانی کی راہ میں کی پہلی قسط اختتام پذیر ہوئی۔ ناول کی دوسری قسط کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوں گے۔ جاتے جاتے ہماری وہی پرانی درخواست دعاؤں میں یاد رکھیں، ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ کو بروقت ملے۔ اگلی قسط تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ نگہبان۔